बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साबिर अली हाजिर है थिंक टीवी HD के साथ प्रोग्राम साफ बात में। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे इमरान खान का सियासी मुस्तकबिल अब क्या है, नए आर्मी चीफ क्या करेंगे, उनका क्या किरदार होगा। इसके बाद हम यकीनन कराची के हवाले से MQM अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से भी बात करेंगे कि अल्ताफ़ हुसैन के लिए क्या उम्मीदें पैदा हो रही हैं, क्या उनके लिए जो है वो सोशल मीडिया पे जो पुरजोर मुतालबा किया जा रहा है, और अल्ताफ़ हुसैन और MQM के हवाले से कराची शहर में कहाँ बैनर लग रहे हैं और किस तरह नारे लग रहे हैं। इन सारी सूरत हाल पे नाज़रीन हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम आपसे ये गुजारिश करेंगे कि आप हमारा जो थिंक टीवी HD चैनल है उसे आप सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। यकीनन हम इस चैनल के ज़रिए आपको पाकिस्तान की सियासत, सिंध खुसूसन कराची की सियासत के हवाले से ताज़ा तरीन ख़बरें और बेलाग तबसरे, बेलाग तज्ज़िये पेश करते रहेंगे। तो हमारी आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को एक तो ये है कि सब्सक्राइब कर लें और आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि हमने आखिर में आपको बड़ी एक दो अहम ख़बरें भी देनी है। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम आ जाते हैं इमरान खान साहब की सियासत पर। देखिए, इमरान खान साहब गुज़िश्ता 6 महीने से जितने भी मुतालबात कर रहे थे उनका कोई मुतालबा पूरा नहीं हुआ, और उनका मुतालबा तो इलेक्शन कराना था। लेकिन इस मुतालबे के पीछे उनकी जो सारी जद्दोजहद थी और सारी जो एक तरह से एहतजाजी मुहिम थी, वो नए आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से अपना दबाव जो है वो बढ़ाना था। तो वो तमाम तर उनकी जो कोशिशें हैं वो नाकाम हो गई। ज़ाहिर है कि वो अपनी मर्ज़ी का आर्मी चीफ नहीं ला सके, और वो उनका जो एक ख्वाहिश थी कि ये नया आर्मी चीफ जो है वो जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान है शहबाज शरीफ, कम अज़ कम वो ना लेकर आए। कैसे ये मुमकिन था? मुल्क के वज़ीर आज़म इस वक्त शहबाज शरीफ साहब हैं, और हमने पहले भी कहा कि शहबाज शरीफ साहब एक सियासी शख्सियत हैं, और सियासी जो होता है वज़ीर आज़म है, सियासी हुकूमत है, और सियासी जो शख्स होता है वो सियासी लोगों से मशवरे करता है। तो उन्होंने जिससे ही मशवरे किए वो आइन के मुताबिक हैं। लेकिन सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी जो वफाक की अलामत है, उनका सियासत से उनका ओहदा जो है वो सियासी नहीं है। लेकिन इसके बावजूद उन्होंने आरिफ अलवी साहब ने अपने उस मुक़द्दस ओहदे की जो बेतौकीरी की अपने चेयरमैन के पास जाकर, और वो फाइल ले गए कि जी ये समरी आई है। बहरहाल अल्लाह का शुक्र है कि सारी चीज़ें खुश उसलूबी से तय हो गई, और इमरान खान साहब जो भी कोई रखना डालना चाहते थे वो नहीं डाल सके। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि वो लॉन्ग मार्च किस लिए कर रहे हैं। अगर वो नए इलेक्शन के लिए लॉन्ग मार्च कर रहे हैं तो उसका मुतालबा भी उन्होंने सियासी हुकूमत से करना है, क्योंकि इलेक्शन सियासी हुकूमत ही कराएगी, फ़ौज इलेक्शन नहीं कराएगी। देखिए, फ़ौज कह चुकी है कि अब हमारा सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, हम सियासी तौर पे मुदाखलत नहीं करेंगे। हमारा जो आइन में ज़ाहिर है कि कोई उनका इस तरह का किरदार नहीं है। तो लिहाजा वो फ़ौज जो है वो यकीनन हुकूमत के मातहत है, वज़ीर आज़म के मातहत है, वज़ीर दिफा जो है उसके मातहत है। तो फ़ौज से तो आप अगर एक बार फिर आप चाहते हैं कि फ़ौज जो है वो मुदाखलत करे, एक बार फिर आप फ़ौज को ये दावत दे रहे हैं कि जी फ़ौज उन्हें इलेक्शन दे। मुल्क में सियासी हुकूमत है, आपको चाहिए अगर आप सियासी पार्टी के चेयरमैन हैं, जो यकीनन आप हैं, तो आपको इलेक्शन कराने का मुतालबा, इलेक्शन मांगना भी सियासी हुकूमत से चाहिए, और इसके लिए आपको सियासी हुकूमत से मुज़ाकरात करने पड़ेंगे। हो सकता है जब आप मुज़ाकरात की टेबल पर बैठें तो 2-4 महीने आगे पीछे कुछ आपकी बात मानी जाए, कुछ सियासी हुकूमत अपनी बात मनवाए और इलेक्शन की कोई डेट तय हो जाए। लेकिन आप एक बार फिर वही राग गलाप रहे कि जी हमें इलेक्शन चाहिए, और इलेक्शन फिर वही फ़ौज उनसे मांग रहे हैं आप। तो देखिए, फ़ौज तो आपको इलेक्शन देने वाली नहीं है। अब आपका एक सियासी किरदार जो है मुस्तकबिल में वो क्या होगा, उस हवाले से साफ नज़र आ रहा है कि इमरान खान साहब अब आपका सियासत में कोई किरदार नहीं होगा। ये लॉन्ग मार्च भी ज़ाहिर है कि आपने अपनी एक वो जो थी एक जो सारी एक कैंपेन चलाई हुई थी उसको निभाने के लिए सब कुछ आपने किया हुआ था। लेकिन अब तो सब कुछ हो गया जिसके लिए आपने सारे मामलात किए हुए थे। तो अब लॉन्ग मार्च की कोई हैसियत नहीं रही। अब आप हेलीकॉप्टर से उतरेंगे
سڑکوں پہ جائیں گے. اب پہلی بات تو یہ ہے کہ اتنے لوگ ہی نہیں ہوں گے. چلیے آپ کی بات مان لی کہ جی آپ نے کوئی 10 20 50 لاکھ لوگ جمع کر لیے, کیا کر لیں گے آپ لوگ جمع کر کے؟ الیکشن کرا لیں گے؟ کبھی بھی الیکشن نہیں کرا سکتے. اور آپ چاہتے ہیں کہ یہ حکومت ختم ہو جائے گی؟ دھرنوں سے اور لانگ مارچ سے 75 سال کی تاریخ ہے, کوئی حکومت ختم نہیں ہوئی. تو آپ جتنے لوگ بھی لے آئیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کے ساتھ قوم نہیں ہے. قوم جو ہے وہ منقسم ہے, ہر سیاسی پارٹی کے لوگ جو ہیں وہ شامل ہے. پوری قوم تو دائرے کے منقسم ہے ہر مختلف سیاسی پارٹیوں میں. آپ کے ساتھ جو لوگ ہیں وہ آپ کا ایک فین کلب ہے, یقیناً ایک اچھی بڑی تعداد ہے. آپ پاپولر لیڈر ہیں, لیکن پاپولر لیڈر ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہر چیز آپ کی مرضی سے ہو. آرمی چیف آپ کی مرضی سے ہو, چیف الیکشن کمشنر آپ کی مرضی سے ہو, الیکشن آپ کی مرضی سے ہو. ہر چیز اپنے وقت پہ اور آئین کے مطابق ہوگی. اگر آپ ایک سیاسی پارٹی کے سربراہ ہیں تو کیوں نہیں سیاسی طور پر سیاسی حکومت کے ساتھ بیٹھ کے بات کر کے معاملات کو طے کرتے ہیں؟ تو اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو بس آپ اپنی جھینک مٹانے کے لیے لانگ مارچ بھی کر رہے ہیں, دھرنا بھی دے رہے ہیں, اور یقیناً اب آپ کوئی محفوظ راستہ چاہتے ہیں تو کوئی نہ کوئی محفوظ راستہ تو آپ کو انشاءاللہ مل جائے گا, اور آپ کو یہ ان ساری چیزوں سے جو ہے وہ ہٹنا پڑے گا. لیکن 126 دن کا جب آپ نے دھرنا دیا تھا اس وقت بھی آپ کے دھرنے میں جو ہے آخر میں 200 300 لوگ رہ جاتے تھے رات میں, لیکن آپ کو محفوظ راستہ چاہیے تھا. اور اس وقت آپ کا ایسا ہوا کرنا ایک بدقسمتی کے ساتھ ایک ایسا سانحہ ہو گیا, اے پی ایس کا سانحہ ہوا, اور اس سانحے کے نتیجے میں آپ نے فوراً دھرنا ختم کر دیا اور آپ کو محفوظ راستہ مل گیا. نہ صرف آپ کو محفوظ راستہ ملا دھرنا ختم کرنے کے لیے, بلکہ نواز شریف کی حکومت بھی اس وقت بچ گئی. تو آپ بھی اب کیا چاہتے ہیں کہ اب بھی کوئی اللہ نہ کرے کوئی ایسا سانحہ ہو کہ آپ کو محفوظ راستہ ملے؟ سیاست میں کوئی عزت یا بے عزتی نہیں ہوتی ہے. آپ پوری عزت کے ساتھ جو ہے وہ سیاسی حکومت کے ساتھ مذاکرات کر کے آپ نے معاملات کو بہتر بنا سکتے ہیں. اور آئندہ جب بھی الیکشن ہو, یہ تھوڑی کہ اگر آج آپ کی مقبولیت ہے تو آج ہی الیکشن کرائیں. اگر آپ واقعی مقبول لیڈر ہیں تو 6 مہینے بعد بھی ہوں گے. آپ کو ڈر کس بات کا ہے, خوف کس بات کا ہے؟ تو یہ تو ہوگا عمران خان صاحب کے حوالے سے بات. اب ہم بات کریں گے الطاف حسین کے حوالے سے. دیکھیے الطاف حسین کے چاہنے والوں کی کمی نہیں ہے. سندھ کے شہری علاقوں میں آج بھی جو بڑی تعداد ہے شہری علاقوں کے عوام کی, وہ الطاف حسین کی فالوور ہے, الطاف حسین کو چاہتی ہے. اور سوشل میڈیا پر یہ مطالبہ زور پکڑ رہا ہے نئے آرمی چیف سے کہ جناب یہ جو پابندی ہے الطاف حسین صاحب کے خلاف, جو ایک غیر اعلانیہ پابندی ہے, چلیے وہ پابندی تو عدالت نے لگائی ہے الطاف حسین کی تقریر پر اور تصویر پر, چھوڑ دیجیے اس پابندی کو. لیکن الطاف حسین کے ٹیلی فونک خطاب پہ تو کوئی پابندی نہیں ہے. وہ ہونے چاہیے. ٹی وی کے اوپر پابندی ہے, وہ کسی نیشنل میڈیا پہ آ کے ان کی تقریر نشر نہیں ہوگی, ان کی تصویر نہیں آئے گی. لیکن اگر وہ چاہیں اپنے لوگوں سے ٹیلی فونک خطاب کر سکتے ہیں, اس پہ تو عدالت نے کوئی پابندی لگائی. پھر ملک میں سندھ اور کراچی میں, خاص کراچی اور حیدرآباد میں 12 جنوری کو جو ہے وہ بلدیاتی الیکشن اناؤنس ہو گئے. کیسے ممکن ہے کہ جب ایک اتنی بڑی پارٹی اتنا بڑا مینڈیٹ رکھنے والی جو گزشتہ 35 سالوں سے کراچی, حیدرآباد اور سندھ کے شہری علاقوں میں ایک اکثریتی مینڈیٹ رکھتی ہے, آپ اسے میدان سے باہر کر کے وہ الیکشن کرائیں؟ تو وہ الیکشن کیسے ہوں گے؟ کیا وہ الیکشن ہوں گے؟ بالکل نہیں ہوں گے. وہ جھرلو الیکشن ہوں گے, بوگس الیکشن ہوں گے. ایم کیو ایم کی شرکت اور الطاف حسین کی شرکت کے بغیر کسی قسم کے بھی الیکشن بوگس اور جھرلو الیکشن ہوں گے. اب ایک اعلان الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ کیا ہے کہ جی چونکہ 3 دفعہ پہلے بلدیاتی الیکشن ملتوی ہو چکے ہیں اور جن لوگوں نے پہلے کاغذات نامزدگی جمع کرائے تھے وہی الیکشن لڑنے کے اہل ہیں. یہ بات بھی انتہائی نامناسب ہے. دیکھیے جو لوگ ایک ریاستی جبر کی وجہ سے, مختلف پابندیوں اور ڈر خوف کی وجہ سے, ایک ڈر اور خوف کی کیفیت تو تھی, پہلے مداخلت تو تھی اداروں کی سیاست کے اندر, جس کی وجہ سے جو الطاف حسین کے جو لوگ تھے, جب جو چھوٹا سا کوئی پرامن مظاہرہ کرنے بھی نکلتے تھے, جشن آزادی 14 اگست پر بھی اگر وہ کوئی مظاہرہ کرنے کے لیے نکلے تھے تو انہیں گرفتار کر لیا جاتا. تو یہ صورتحال اب اس لیے نظر نہیں آتی ہے کہ اب فوج نے یہ کہا ہے کہ ہم نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے, جو ایک بہت اچھا سائن ہے. اب رہ جاتی ہے پابندی عدالت کی الطاف حسین کی تقریر اور تصویر پہ, تو وہ ٹھیک ہے, عدالت جانے, عدالت جو چاہے فیصلہ کیے. لیکن بلدیاتی الیکشن
बगैर अल्ताफ हुसैन की शिरकत के, अल्ताफ हुसैन के लोग नुमाइंदों की शिरकत के वो बोगस इलेक्शन होंगे, झल्लू इलेक्शन होंगे। ये आप, इसका मतलब है कि आप जो है वो एक अक्सरियती मैंडेट रखने वाली पार्टी को जो है जबर के जरिए, जो है रियासती जबर के जरिए जो है वो इलेक्शन से बाहर रखना चाहते हैं। तो इस बात का इम्कान है कि बल्दियाती इलेक्शन से पहले एक ऐसा ग्रुप जो वफा परस्त ग्रुप जिसका नाम हो सकता है, वो यकीनन अल्ताफ हुसैन का चाहने वाला ग्रुप हो सकता है, और इस ग्रुप के नाम से जो है वो आज़ाद उम्मीदवार जो है वो मैदान में आ सकते हैं, लेकिन उसको आपको इजाज़त देनी पड़ेगी। एक वफा परस्त ग्रुप मैदान में आ सकता है आइंदा चंद दिनों में बल्दियाती इलेक्शन लड़ने के लिए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से वो इजाज़त मांगेगा, मुमकिन है अदालतों में भी जाके पिटीशन करे। तो ये इलेक्शन कमीशन का काम है कि वो उन लोगों को जो जबर की वजह से, किसी मजबूरी की, डर खौफ की वजह से कि उन्हें कहीं इदारों के लोग उठा के ना ले जाएं, लापता ना कर दें, क्योंकि ये होता रहा है, रिवायत रही है, तो उनको आपको ये एक मौका देना पड़ेगा कि ठीक है, जो लोग अब भी बल्दियाती इलेक्शन के लिए कागजात नामजदगी जमा कराना चाहते हैं वो कागजात नामजदगी जमा कराएं, उनको मौका दिया जाता है। इस तरह और बहुत सारे लोगों को भी मौका मिल जाएगा। लेकिन अगर कोई वफा परस्त ग्रुप आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर भी सामने आ सकता है, वो आज़ाद उम्मीदवार होंगे लेकिन एक ग्रुप होगा, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को चाहिए कि अगर वो वाकईतन, वो इलेक्शन किस लिए कराते हैं? इलेक्शन का मतलब यही है ना कि सारे लोग जो है, सारी सियासी जमातें जो है, उनके नुमाइंदे इलेक्शन लड़े, इलेक्शन जीतें और आके जो है वो हुकूमत बनाएं। लेकिन जब आप एक इतने बड़े तबके को इलेक्शन से जो है वो जोर जबरदस्ती बाहर कर देंगे तो वो इलेक्शन कैसे कराएंगे? अगर इस इलेक्शन में अल्ताफ हुसैन के नुमाइंदे इलेक्शन नहीं लड़ेंगे तो वो इलेक्शन मुनसिफाना इलेक्शन नहीं कहलाएगा। और आपने देखा कि अब तक जितने भी इलेक्शन, ज़मीनी इलेक्शन हुए, उनमें अल्ताफ हुसैन ने बाइकाट किया तो वो बाइकाट हुआ, लोगों ने दिलचस्पी नहीं ली, सिंध के शहरी इलाकों में लोग नहीं निकले, और जो वोटिंग का रेशो है वो आपके सामने है। तो अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये चाहता है कि इलेक्शन जो है वो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा वोट पड़े, वोटिंग का रेशो जो है वो कम से कम इतना तो हो कि कहा जाए कि हाँ ये नुमाइंदा जो है वाक़तन मुंतखब हुआ है, एक नुमाइंदा जो है वो हज़ार वोट ले, ये 2-2, 4-4 या 2-2 सौ वोट या 2-2, 4-4 हज़ार वोट लेके मुंतखब होने वाले को आप कैसे मुंतखब नुमाइंदा कह सकते हैं? और एक बड़ी तादाद में जिन लोगों ने इलेक्शन का बाइकाट किया और वोट डालने नहीं गए, आप कैसे कह सकते हैं कि वो इलेक्शन जो है वो मुनसिफाना इलेक्शन है? तो ये उम्मीद की जा रही है। और फिर एक नई सूरत हाल जो पैदा हुई है कि जब से नए आर्मी चीफ की तानीयाती हुई है, लोगों में, कराची और हैदराबाद और सिंध के शहरी इलाकों के लोगों में एक बड़ा एक अच्छा एक खुशी का जज्बा पाया जाता है, और वो इस बात की उम्मीद लगा रहे हैं कि अब उन्हें भी मौका मिलेगा इलेक्शन में हिस्सा लेने का या सियासत करने का, और उनके जो लीडर हैं अल्ताफ हुसैन, उनको भी मौका मिलेगा। और आपने देखा कि आइंदा 1 या 2 दिन में जिस तरह शहर में बैनर लगे अल्ताफ हुसैन की हिमायत में, जिस तरह नारे लगे, लोगों ने सड़कों पर निकल के बाकायदा नारे लगाए, उनकी वीडियो वायरल हुई है जी अल्ताफ हुसैन के नारों की, और जो बैनर लगे वो बास टेलीविज़न ने दिखाए हैं बैनर लगे हुए वो। तो हम भी आपको कोशिश करेंगे कि वो तस्वीरें आपको दिखा सकें कि जहाँ जहाँ ब्रिज पे जो है वो अल्ताफ हुसैन की हिमायत में जिस तरह के बैनर लगे, तो अब लोगों में ये कम अज़ कम एक शऊर आ रहा है, और लोग ये समझ रहे हैं कि अब इस मुल्क में जबर की जो सियासत है वो ख़त्म होने वाली है या ख़त्म हो गई है, और अब उन मज़लूम तबके के लोगों को भी, उन मज़लूम तबके के लीडर को भी जो है वो सियासत में हिस्सा लेने का मौका मिलेगा। और इस बात का इम्कान है कि आइंदा दिनों में अल्ताफ हुसैन मुख्तलिफ अपने लोगों से कॉर्नर मीटिंग पर टेलीफोनिक खताब शुरू कर दे, और इस पर किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं है किसी अदालत की जानिब से, किसी इदारे की जानिब से। और जो एमक्यूएम के कारकुनान हैं, जो अल्ताफ हुसैन के फॉलोअर्स हैं, वो अपनी एक्टिविटी कर सकते हैं अगर वो चाहें तो। हाँ, वो जब एक्टिविटी करेंगे तो यकीनन उन्हें कोई रोकेगा। अब देखना ये है कि उन्हें रोकता कौन है। अगर उन्हें रेंजर्स पकड़ती है तो देखिए, रेंजर्स का ये काम नहीं है कि वो किसी सियासी कारकुन को सियासी एक्टिविटी करते हुए, बैनर लगाते हुए, सियासी कॉर्नर मीटिंग करते हुए, सियासी झंडा लगाते हुए, सियासी तस्वीर लगाते हुए या इंतखाबी निशान का लगाते हुए उसको गिरफ्तार करे। ये काम पुलिस का है।
تو یہ واضح ہو جائے گا جب لوگ نکلیں گے. اگر انہیں پکڑتی ہے تو یہ معلوم ہو جائے گا کہ جناب رینجر جو ہے وہ سیاسی مداخلت کر رہی ہے, سیاسی لوگوں کو پکڑ رہی ہے. لیکن اگر پولیس پکڑتی ہے تو پھر وہ سندھ پولیس, سندھ حکومت کی سندھ پولیس, جس میں انٹیریئر سندھ کے لوگوں کی بہت بڑی تعداد کو جو ہے وہ بھرتی کیا گیا ہے, اور وہ پولیس آتی ہے ہیڈ کوارٹر سے اسپیشلی آتی ہے, اور یہاں اگر وہ جو کوئی طلبہ مظاہرہ کرتے ہیں تو ان پر بھی تشدد و ظلم کرتی ہے, اگر کوئی اساتذہ مظاہرہ کرتے ہیں, اگر کوئی پری میڈیکل یا کے جو کارکنان ہیں, پیرا میڈیکل اسٹاف کے لوگ ہیں, وہ مظاہرہ کرتے ہیں اپنے حق کے لیے, تو ان کو بھی جس طرح پھر خواتین کو جس طرح تشدد کر کے پولیس موبائل میں ڈالا جا رہا ہے, تو وہ فرق صاف ظاہر ہے سندھ کی پولیس کا. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جب لوگ سیاسی کارکن اگر نکلیں گے اس اعلان کے بعد کہ جناب اب اداروں کی مداخلت سیاست میں نہیں ہوگی اور وہ سیاست کر سکتے ہیں, اس امید کے ساتھ وہ نکلیں گے. اگر انہیں کوئی روکتا ہے تو یہ بھی واضح ہو جائے گا کہ روکنے والے جو ہے وہ, اگر وہ لوگ روک رہے ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ اب ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے اور ہم سیاست و مداخلت نہیں کریں گے, تو ان کی مداخلت کا بھی اندازہ ہو جائے گا. تو ناظرین, اس کے ساتھ ہی آج کی صاحب بات کی اس نشست سے صابر علی کو اجازت, اور اجازت لینے سے ایک بار پھر میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ ہمارا جو تھنک ٹی وی HD چینل ہے اسے ضرور سبسکرائب کر لیں, اس لیے کہ آپ نے ہمارے پہلے تھنک ٹی وی PK کو بھی بہت بڑی تعداد میں سبسکرائب کیا تھا, ہمیں بہت زیادہ اپنی محبتوں سے نوازا تھا. اب یہ ہمارا تھنک ٹی وی HD ٹیلی ویژن جو ہے یہ بھی آپ کے لیے نت نئی تازہ خبریں, بے لاگ تجزیے اور تبصرے, اور ہم ایسی شخصیات کے آئندہ دنوں میں انٹرویو کریں گے کہ جو آپ چاہتے ہیں کہ ان کے انٹرویو آپ دیکھنا چاہتے ہیں, سننا چاہتے ہیں. تو ہم ایسی اہم سیاسی شخصیتوں کے جلد انٹرویو جو ہے وہ آپ کے سامنے پیش کریں گے جن کا آپ کو انتظار ہے. تو ناظرین, اس کے ساتھ ہی آج کی اس نشست سے صابر علی کو اجازت. اللہ حافظ.